बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हालात फिर से खराब होने जा रहे हैं, बड़ा दंगल होने वाला है और एक खिचड़ी पक चुकी है लड़ाइयों की। एक दूसरे के सामने मुख्तलिफ जमातें आ चुकी हैं। यही नहीं कि हुकूमती जमातें और तहरीके इंसाफ आमने सामने हैं, नहीं, पीपल्स पार्टी और नून लीग भी आमने सामने आ गए हैं। फजलुर रहमान साहब और पीपल्स पार्टी आमने सामने आ चुके हैं। नून लीग कहीं फजलुर रहमान साहब के खिलाफ है तो कहीं नून लीग की तरफ से यानी नवाज शरीफ कैंप फजलुर रहमान साहब के हक में बात कर रहा है। और उसमें तहरीके इंसाफ ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। तहरीके इंसाफ ने बाकायदा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने, सिर्फ ये नहीं कि तहरीके इंसाफ बतौर जमात, नहीं, केपी हुकूमत का, यानी जिस तरह से हमने डी चौक में देखा था कि वज़ीर आला अली मीर गंडापुर खुद निकले थे, अब जनाब केपी हुकूमत का 25 दिसंबर को मीनार पाकिस्तान पर डी चौक शोहदा की दुआया तकरीब का ऐलान, ये इस बात सामने आ गई है। इसके अलावा 200 लोगों की फहरिस्त जो लापता हैं, 200 लोगों की फहरिस्त जो लापता हैं वो इमरान खान को पहुंचाई जाएगी, ये बात भी सामने आ चुकी है। इसी दौरान में एक और बड़ी खबर है कि आसिफ अली जरदारी, सदर आसिफ अली जरदारी से इस्तीफा मांग लिया गया है, इस्तीफा तलब कर लिया गया है। और किन की तरफ से? जो उनके इत्तेहादी रहे हैं। अब ये अजीब सी खिचड़ी पक गई है जिससे हमें और ज्यादा अदम इस्तेहकाम नजर आ रहा है, और ज्यादा खलफिशार नजर आ रहा है, और ज्यादा लड़ाई नजर आ रही है। नून लीग भी जलसा कर ले और हम भी, इस रोज आपके जलसे से ज्यादा लोग निकलेंगे, मुआविन खुसूसी सुहेल अफरीदी ने चैलेंज किया है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एक दफा फिर 25 दिसंबर को मीनार पाकिस्तान पर डी चौक शोहदा की दुआया तकरीब का ऐलान करते हुए चैलेंज किया है कि नून लीग भी जलसा कर ले और हम भी, इस रोज आपके जलसे से ज्यादा लोग निकलेंगे और साबित करेंगे कि वो इमरान खान के साथ हैं। मुआविन खुसूसी ने ऐलान किया है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से। सुहेल अफरीदी ने केपी असम्बली इजलास के दौरान कहा, उन्होंने कहा 26 नवंबर को 79 लोगों पर गोलियां बरसाई गई, यहां अखलाकी इक़दार खत्म हो चुकी हैं, कुछ लोग दूसरों के एहसानात तले दब चुके हैं जो हक की बात तक नहीं कर सकते। हम अपना आईन और कानूनी हक लेने डी चौक गए थे। अगर इमरान खान को नाहक जेल में ना डाला गया होता तो हम इस्लामाबाद ना जाते। पिछले 2.5 बरस से कानून का दरवाजा खटखटा रहे हैं लेकिन हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। इन्होंने कहा कि हम जजेस मुदाखलत पर खुतूत लिख रहे हैं। इतने अरसे मज़ाहमती तहरीक किसी ने नहीं चलाई जो पीटीआई वर्कर्स ने अंजाम दी। हमारी सियासी लीडरशिप बेगुनाह कैद में है। 25 दिसंबर को लाहौर मीनार पाकिस्तान में शोहदा के लिए दुआया तकरीब मुनक्किद करेंगे। इसके मुकाबले में आप भी पंजाब में जलसा कर लें। अगर हमारे लोग ज्यादा ना हुए तो इस्तीफा दे देंगे। पश्तून हमेशा जुल्म के खिलाफ खड़ा हुआ है, हमने किसी की गुलामी नहीं की है। पश्तूनों के सरों की कीमत अदा करने वाले आज हमें दर्स देंगे। इस मौके पर जेयूआई के रुकन सूबाई असम्बली रेहाना इस्माइल की जानिब से कोरम की निशानदेही की गई, जिसके बाद इजलास बरोज मंगल तक के लिए मुलतवी हुआ। अच्छा, अब आप ये देखिए कि ये इतनी सख्त तकरीरें हो रही हैं, साथ ही जेयूआई की तरफ से आसिफ अली जरदारी से इस्तीफा मांग लिया गया है। फजलुर रहमान साहब, आप सोचिए कितने करीब रहे और 26वीं आईनी तरमीम में कितनी मुलाकातें हुई बिलावल भुट्टो जरदारी की। अब वही जेयूआई क्या कह रही है कि आसिफ अली जरदारी साहब इस्तीफा दें। जेयूआई लाहौर के जनरल सेक्रेटरी हाफिज अब्दुल रहमान ने कहा है सदर आसिफ जरदारी इस्तीफा दे दें। और उन्होंने इजलास के बाद यह कहा कि मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी जेयूआई के दरमियान बिल पर इत्तेफाक हुआ था। बिल दोनों ऐवानों से मंजूर किया गया। सदर पाकिस्तान ने बिल पर 8 एतराजात लगा दिए हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो भी पॉलिसी देंगे इस पर अमल करेंगे। लाहौर के तमाम दीनी मदारिस के मुंतज़मीन से मुलाकातें करेंगे। 22 दिसंबर को फलस्तीन जिंदाबाद कॉन्फ्रेंस लाहौर में करेंगे। अब आप अंदाजा लगाइए कि 22 दिसंबर को यह कह रहे हैं, 25 दिसंबर को तहरीक इंसाफ। यह भी कहा कि आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ मुज़ाकरात में मौजूद थे। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी इस्तीफा दे दें। इससे आगे चलिए, डी चौक से लापता 200 अफराद की फहरिस्त तैयार, रिपोर्ट इमरान खान को देंगे। बैरिस्टर गौहर ने इस चीज का ऐलान कर दिया है। और मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक इस्लाहाती इजलास की कवरेज मुसलसल 2 घंटे से जायद हो रही है। कुछ देर बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी खिताब करना है, फिर देखते हैं क्या होता है। यानी उनको कवरेज नहीं दी जा रही। जो हुकूमत मौक़िफ़ का होगा, सब चैनल सिर्फ उस तरफ तवज्जो देंगे, ये उनकी मजबूरी है। हम रियासत से तसादुम नहीं रजिस्ट्रेशन चाहते हैं, फजलुर रहमान साहब ये कह रहे हैं कि तसादुम नहीं रजिस्ट्रेशन, और वो ना हुई तो फिर तसादुम। मदारिस को कौमी धारे में लाने के लिए मुशावरत वसी करेंगे तातारड़ के, बाकी वो भी साथ में लाएंगे, बाकी लोगों के पास जाएंगे, मदारिस के मुंतज़मीन के पास जाएंगे, अब फिर गिव एंड टेक होगा। लेकिन हुकूमत के लिए एक और मसला खड़ा हो चुका है। अब कुछ लोगों को तोड़ेंगे, कुछ को अपने साथ में लाएंगे, मौलाना को अलग करने की कोशिश करेंगे, मौलाना कहेंगे मेरे साथ गद्दारी कर रहे हैं, मेरे लोगों को मेरे खिलाफ करने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर एक और मसला खड़ा होता हमें नजर आ रहा है। हम मदरसा चलाने वालों की औलाद हैं, कैसे मदारिस पर समझौता कर सकते हैं? अल्लामा ताहिर अशरफी, यानी क्योंकि ये फजलुर रहमान साहब के मुकाबले पर जाकर खड़े हो गए हैं, उनके खिलाफ बात कर रहे हैं, मसलकी तौर पर एक हैं, तो इसलिए अब इन पर भी इल्जाम आ रहा है कि आप ये मदारिस के खिलाफ क्या जा रहे हो। कहते नहीं हम मदारिस के खिलाफ जा ही नहीं सकते। लेकिन अल्लामा ताहिर अशरफी साहब, ये जरूर है कि इमरान खान साहब की भी काबीना में नजर आते थे, मुस्लिम लीग नून की भी कोई भी हुकूमत हो
تو طاہر اشرفی صاحب حکومت کے ضرور قریب نظر آتے ہیں۔ فضل الرحمان کا مدارس کے حقوق کی جنگ لڑنے کے عزم کا اعادہ، وہ کہہ رہے ہیں مدارس کی حقوق کی جنگ ہے اور میں تو لڑوں گا ہی، کوئی اور آئے نہ آئے۔ تو یہ بات آگے ہمیں بڑھتی نظر آ رہی ہے، یہ معاملہ بہت خراب ہو رہا ہے۔ مدارس رجسٹریشن کے معاملے پر علماء و مشائخ یک زبان، اصلاحات سے متعلق اہم نکات پیش کر دیے۔ لیں جی، وہ اپنے نکات پیش کر رہے ہیں۔ نیا پھڈا، پیپلز پارٹی کی کمیٹی برائے قومی ایشوز کا حکومتی کمیٹی سے ملاقات کا فیصلہ۔ اب یہ ملاقاتیں اس لیے ہو رہی ہیں کہ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان لڑائی چل رہی ہے، خاص طور پر پانی کی تقسیم کو لے کر، نہریں جو نکالنے کا پنجاب حکومت کا پلان ہے، اس حوالے سے سندھ حکومت کو اعتراضات ہیں۔ پنجاب حکومت کہتی ہے جب سیلاب آتا ہے اس کے لیے ہم صرف نہر نکال رہے ہیں جو صرف 4 مہینے کے لیے ہوگی اور اس سے بنجر زمینیں سیراب ہوں گی لاکھوں ایکڑ۔ سندھ حکومت کہہ رہی ہے نہیں، اس سے پانی کم ہو جائے گا، اور یہ اب ایک لڑائی بڑی شدید ہو گئی ہے۔ پی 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 قیادت پر حکومتی حمایت ترک کرنے کے لیے پارٹی کا دباؤ بڑھنے لگا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت پر، قیادت کے اپنے مفادات ہوتے ہیں اور نیچے جو سطح پر لوگ ہوتے ہیں ان کے اپنے ہوتے ہیں، کارکن اور طرح سے ہوتے ہیں، ووٹر اور طرح سے ہوتے ہیں، تو نیچے سے پیپلز پارٹی پر پریشر بڑھ رہا ہے کہ آپ تو آئینی عہدے لے کر بیٹھ گئے ہیں، ہمیں کیا مل رہا ہے۔ اور یہ ٹیکٹکس یہ بھی ہوتے ہیں کہ جی پریشر ایک طرح سے بڑھایا جائے، لیکن فضل الرحمان صاحب کا الگ پریشر آ رہا ہے پیپلز پارٹی پر بھی، نون لیگ پر بھی۔ پیپلز پارٹی کا نون لیگ پر پریشر، نون لیگ کا پیپلز پارٹی کے خلاف پریشر آ رہا ہے۔ ایک نون لیگ کا دھڑا فضل الرحمان صاحب کے خلاف ہے، لیکن ایک دھڑا جو نواز شریف والا ہے وہ مولانا کے ساتھ کھڑا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، وفاقی حکومت کی پیپلز پارٹی کو بڑا جھٹکا دینے کی تیاری، یہ دیکھیے آپ، وفاقی حکومت پیپلز پارٹی کے خلاف جانے کی تیاری میں ہے۔ مسلم لیگ نون دینی مدارس بل پر مولانا کے موقف کی حمایت کرے گی، رانا ثناء اللہ۔ اندازہ لگائیے، رانا ثناء اللہ جو مشیر ہیں سیاسی امور کے لیے شہباز شریف کے، یہ میاں نواز شریف کے کیمپ کے سمجھے جاتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم مولانا کے ساتھ ہیں، ان کی حمایت کریں گے۔ عطا تارڑ کچھ اور بات کر رہے ہیں، محسن نقوی صاحب کسی اور طرف کھڑے ہیں۔ چلے محسن نقوی کا نون لیگ سے تعلق نہیں، لیکن عطا تارڑ کا تو ہے۔ اب یہ عجیب کھچڑی ہے۔ مدارس رجسٹریشن بل، نواز شریف کا وزیر اعظم شہباز شریف کو مفاہمت کا مشورہ کہ جی تحریک انصاف کو تو تن کے رکھو، ان کے خلاف ضرور جانا، عمران خان کو نہیں چھوڑنا، لیکن مولانا کے لیے جناب آپ پیمانے الگ کریں، یہ نواز شریف کہہ رہے ہیں شہباز شریف کو۔ فضل الرحمان کا مدارس بل پر حکومت سے مذاکرات سے ہی انکار، وہ کہتے ہیں بات ہی نہیں کرنی، چلو پہلے تو 26 ترمیم پر آ رہے تھے جا رہے تھے، نہیں اس پر ہم نے بات ہی نہیں کرنی، جاؤ کہانی ختم۔ مدارس بل پر بیشتر تجاویز سے متفق ہیں، مولانا فضل الرحمان کی بھی رائے لیں گے، عطا تارڑ۔ مدارس کی رجسٹریشن سے متعلق موجودہ نظام کو برقرار رکھا جائے، علماء کانفرنس میں مطالبہ۔ تو اب کس طرح کے علماء آ رہے ہیں، وہ حکومت کا ساتھ دے رہے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو فضل الرحمان کے ساتھ ہیں، فضل الرحمان کی سٹریٹ پاور بہت زیادہ ہے۔ تو اب یہ ہمیں لگتا ہے کہ آگے چل کر چیزیں اور زیادہ خراب ہونی ہی ہونی ہیں، کیونکہ بات بن نہیں رہی۔ اور نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ جی شہباز شریف جا کر منائیں فضل الرحمان کو، فضل الرحمان کہتے ہیں مذاکرات ہونے ہی نہیں، جب باتیں طے ہو گئی تھی پھر آپ ہمیں دھوکہ دے رہے ہیں۔ کب تک یہ دھوکہ چلے گا؟ یہ حکومت ہے ہی دھوکے پر، یہ دھوکہ ہے حکومت، کیونکہ عوام کی حکومت تو ہے نہیں، یہ پہلے دن سے دھوکہ ہے، اور یہ اپنے پرائے سب دھوکے کھا رہے ہیں، سب کے ساتھ دھوکہ چل رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے نون لیگ نے دھوکہ دیا ہمیں، وہ ہماری نہیں مان رہے، فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں نون لیگ پیپلز پارٹی دونوں نے دھوکہ دیا۔ اب یہ کھچڑی پک رہی ہے، لیکن ایک چیز واضح ہے کہ یہ اب لڑائی شدید ہونی ہی ہونی ہے، خاص طور پر تحریک انصاف جس طرح سے پیچھے نہیں ہٹ رہی۔ اور یہ جو بات ہے یہ بہت ہی سنجیدہ ہے کہ 200 لاپتہ افراد کی فہرست سامنے آ گئی ہے، کیونکہ کچھ دن لگے ہیں کہ کون سامنے آیا ہے، کس کا رابطہ ہوا ہے، کس کا نہیں ہوا۔ تو یہ پی ٹی آئی مدارس رجسٹریشن پر اپنے 2019 کے معاہدے پر آج بھی قائم ہے، چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا ہے، لیکن یہ بڑی تشویشناک بات ہے کہ 200 مسنگ پرسنز کی فہرست تیار کر لی ہے اور اس پر پی ٹی آئی اپنا کام کر رہی ہے۔ یہ معاملہ ہر فورم پر اٹھائیں گے، اس کی رپورٹ بانی پی ٹی آئی کو دیں گے۔ یہ انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا کے نمائندوں سے بات کی ہے اور وہاں پر یہ انہوں نے بات کہی ہے۔ تو اب آپ دیکھ لیجئے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ جب یہ فہرست عمران خان کو ملے گی پھر ان کا کیا موقف ہوگا، اور انٹرنیشنل لیول پر کیا کیا باتیں پھر ہوں گی، کس لیول پر یہ بات جائے گی۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔